पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस सैलाब मुतासरा इलाकों के दौरे पर सक्खर पहुंचे। वज़ीर आला सिंध ने वज़ीर आज़म और एंटोनियो गुतेरेस का सक्खर एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। बिलावल भुट्टो, एहसन इकबाल, मरियम औरंगज़ेब भी वज़ीर आज़म और UN सेक्रेटरी के हमरा थे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की जानिब से सक्खर एयरपोर्ट पर सैलाबी सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। ब्रीफिंग के दौरान उन्होंने बताया कि बारिशों और सैलाब से बड़े पैमाने पर तबाहकारियां हुई। बारिशों और सैलाब से सिंध और बलूचिस्तान बहुत मुतासिर हुआ। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली के असरात से निमट रहा है। हमें आलमी बिरादरी की अशद ज़रूरत है। सैलाब मुतासरीन की बहाली, मवासलाती निज़ाम को दोबारा ठीक करने के लिए बड़ी रकम की ज़रूरत है। इस मौके पर UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि पाकिस्तान में सैलाबी सूरत हाल की संजीदगी का एहसास है। उम्मीद है आलमी मुमालिक इन हालात में पाकिस्तान का साथ निभाएंगे। कोई शक नहीं, मौसमियाती तब्दीली बड़ा चैलेंज है। आलमी बिरादरी से अपील है वो पाकिस्तान की इस मुश्किल में मदद करें और आगे आएं। दुनिया को पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन की बहाली तक तनहा नहीं छोड़ना चाहिए। मौसमियाती तब्दीली के चैलेंजेस से तमाम मुमालिक को मिलकर निमटना होगा। दुनिया में मुसलसल आने वाली कुदरती आफात की वजह से मौसमियाती तब्दीली है। सूबाई वज़ीर इत्तलात, ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट शर्जील इनाम मेमन ने फैसल ईधी के हमरा BRT अब्दुल सत्तार ईधी ऑरेंज लाइन का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि महकमा ट्रांसपोर्ट की तरफ से अब्दुल सत्तार ईधी ऑरेंज लाइन का इफ्तिताह कर रहे हैं। सैलाब की वजह से तकरीब को सादगी से कर रहे हैं। ये सिंध हुकूमत की तरफ से कराची के आवाम के साथ किए गए वादे की तकमील है। प्रोजेक्ट सिंध हुकूमत ने अपने वसाइल से मुकम्मल किया है। किराया 10 से 20 रुपए रखा है। उन्होंने कहा कि इन हालात में जब पेट्रोल महंगा है फिर भी कम किराया रखा गया है। हमारी तरजीह है कि आवाम को जितना रिलीफ दे सकते हैं दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि पब्लिक को सफ़र की जदीद और आरामदेह सहूलियात फराहम करें। ऑरेंज लाइन को जल्द ग्रीन लाइन से मुंसलिक कर दिया जाएगा। ट्रांसपोर्टर्स को पेशकश कर दी है कि वो अपनी पुरानी गाड़ियों की जगह नई और जदीद बसें लाएं। सिंध हुकूमत उनको हर सहूलत देने के लिए तैयार है। अगर उनको कर्ज या सब्सिडी चाहिए तो वो भी देने के लिए तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात फारूक हबीब ने फैसलाबाद की आवाम के नाम पैगाम में कहा है कि पूरी कौम इमरान खान के शाना बशाना खड़ी है और हकीकी आज़ादी की तहरीक में हरावल दस्ते का किरदार अदा कर रही है। फारूक हबीब का कहना है कि इम्पोर्टेड हुकूमत खौफजदा होकर -1 फार्मूले के तहत इमरान खान को सियासी मैदान से बाहर करने की साजिश कर रही है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस वक्त एक इंतहाई नाजुक मोड़ से गुजर रहा है। इमरान खान पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद और कौम के निजात दहिंदा है। सारी कौम ने मिलकर इस -1 की साजिश को नाकाम बनाना है। उन्होंने पाकिस्तान की खातिर, खुद मुख्तारी की खातिर, हकीकी आज़ादी की खातिर और इमरान खान की खातिर आवाम से बाहर निकलने की अपील की है। -1 फार्मूले के तहत इस सियासी मैदान से जो है वो बाहर निकाल दिया जाए। इमरान खान पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद है, कौम की निजात दहिंदा है। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान। इमरान खान। हम सब ने इस -1 साजिश को नाकाम बनाना है। आज आप सब ने निकलना है, पूरा पाकिस्तान निकल रहा है।
میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں شام 7 بجے گھنٹہ گھر کلاک ٹاور میں ہم نے پہنچ کر عمران خان صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنی ہے۔ کراچی کو بلوچستان کی ریگستانی گرم ہواؤں نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ کراچی میں دوسرے روز بھی پارہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ کو چھو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق حالیہ گرمی کی لہر اگلے 3 روز تک برقرار رہ سکتی ہے۔ سمندری ہوائیں معطل ہونے سے موسم گرم اور خشک رہے گا۔ محکمہ موسمیات نے کہا کہ ہوا کا کم دباؤ گجرات اور اس کے ملحقہ علاقوں پر موجود ہے۔ آج سے 14 ستمبر تک تھر پارکر، عمر کوٹ، بدین اور میر پور خاص میں، جبکہ کل سے 14 ستمبر تک ٹنڈو محمد خان، سجاول اور ٹھٹھا میں بارش متوقع ہے۔ شدید گرمی میں شہر کے صرف ایک علاقے میں اچانک بارش شروع ہو گئی۔ گلشن حدید میں موسلا دھار بارش ہو گئی جس پر گرمی کے 27 شہری حیران رہ گئے۔ محکمہ موسمیات نے کہا کہ بارش مقامی شجرکاری کے سبب ہو رہی ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ شہریوں کی جانوں کا ہر قیمت پر تحفظ ہونا چاہیے، لیکن اگر یہی حالات رہے تو جماعت اسلامی احتجاج کرے گی۔ ادارہ نور حق میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ شہر کراچی میں اگست کے مہینے سے جرائم میں اچانک اضافہ ہو گیا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے جرائم پیشہ عناصر کو کسی نے باقاعدہ کچھ کہہ دیا ہو۔ حالات اتنے بگڑ چکے ہیں کہ موبائل فون چھیننے کے بہانے انسانی جان لے لی جاتی ہے۔ پولیس تو قیام امن میں بالکل ناکام ہو چکی تھی، لیکن اب رینجرز سے بھی شکایات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پولیس افسران عوام کو بتائیں کہ انہیں کام کرنے میں کیا مشکلات ہیں۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ عوام کو بتایا جائے کہ کتنے اہلکار سرکاری پروٹوکول اور کتنے سرکاری افسران کے گھروں پر ڈیوٹی دے رہے ہیں۔ مقامی پولیس کی بات کی جائے تو اسے لسانی رنگ دینے کی کوشش کی جاتی ہے۔ کراچی سمیت ہر مقام پر لوکل پولیس ہونی چاہیے۔ حافظ نعیم الرحمان کا مزید کہنا تھا کہ پورا شہر کراچی ڈینگی کی لپیٹ میں ہے، جبکہ وینٹیلیٹرز دستیاب نہیں ہیں۔ کرونا کی وبا کے دور میں بھی وفاقی و صوبائی حکومتوں نے بڑے بڑے دعوے کیے تھے۔ مرتضی وہاب تو شہر میں اسپرے بھی نہیں کروا سکتے۔ ڈینگی سے بچنے کا آسان راستہ یہی ہے کہ مچھر کش اسپرے کیا جائے۔ یہ بتائیں کہ کتنے لوگ ہیں جو اس وقت پروٹوکول میں لگے ہوئے ہیں، گزرا کے گھر والوں کے، ان کے بچوں، ان کی بیگمات کے پروٹوکول میں، کتنے کہ اس پہ کوئی کارروائی نہیں ہوتی، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ کراچی کی مقامی پولیس کیوں نہیں ہے تو اس پر پریشان بھی ہونے لگتے ہیں اور اس کو لسانیت کا رنگ دینا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک تو ان کی جو لسانی سوچ ہے وہ کبھی ختم ہو کے نہیں دیتی۔ صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں آئی جی بلوچستان کی خصوصی ہدایت پر منشیات کی لعنت سے پاک بلوچستان کے حوالے سے منشیات فروشوں کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری ہے۔ اس ضمن میں مخبر خاص کی اطلاع پر تھانہ سیٹلائٹ پولیس کی جانب سے مشرقی بائی پاس پر کارروائی عمل میں لائی گئی۔ چھاپہ مار کارروائی کے دوران منشیات اسمگلنگ کی کوشش کو ناکام بناتے ہوئے ایک سیوک کار کے خفیہ خانوں سے 110 کلو گرام چرس برآمد کر کے قبضے میں لے لی گئی ہے، جبکہ ملزم کو بھی گرفتار کر کے مقدمہ درج کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ڈی ایس پی ایس ڈی یو پی سریاب کا کہنا تھا ملزم کی جانب سے انتہائی چالاکی سے کار کے خفیہ خانوں میں 1-1 کلو کے پیکٹ بنا کر چرس کو چھپایا گیا تھا۔ محکمہ پولیس کے اعلیٰ حکام کا کہنا ہے کہ منشیات فروشوں کے خلاف مزید کارروائیاں عمل میں لائی جائیں گی۔ سلیٹ ٹاؤن تھانے کی اسٹاف اور ایس ایچ او نے جو متعلق کارروائی کی ہے زیر نگرانی میرے اور ہدایت جناب ڈی آئی جی صاحب اور ایس ایس پی صاحب کی، تقریباً 210 کلو چرس پکڑے ہیں۔ ملزم محمد حسن قوم کا سید ہے، یارو کا رہنے والا ہے، اور گاڑی ہے سیوک۔ یہ جا رہے تھے کراچی کی طرف، مشرقی بائی پاس جو ایریا سلیٹ ٹاؤن کا بنتا ہے وہاں سے جو مخبر خاص کے اطلاع پر پکڑے۔ تم کیا کرنے والے؟ کب سے نشہ کر رہے ہیں؟